अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जैसा कि सोशल मीडिया पर ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा गर्दिश कर रही है और यकीनन आप सब ने देख भी ली होगी कि जापान की एक बहुत ही यंग नौजवान जिनकी उम्र 26 साल है, उसने करोड़ों रुपए लगाकर अपनी शक्ल को कुत्ते में कन्वर्ट कर लिया है। यानी कि उसने सर्जरी करवाई है और वो कुत्ता बन गया है। ये बात कहाँ तक सच है और क्या ये फेक न्यूज़ है या बिल्कुल रियल है, चलिए जानते हैं। सबसे पहले बात ये करूँगी कि इंसान को तो अल्लाह ताला ने अशरफुल मखलूक़ात बनाया, यानी कि तमाम चरिंद परिंद इंसान हैवान जानवरों से अल्लाह ताला ने उसकी ज़ात को अफजल रखा। तो उसने ये क्यों पसंद किया कि मैं कुत्ता ही बनूं? उसने और कोई जानवर का इंतखाब क्यों नहीं किया? गधा भी बन सकता था, घोड़ा भी बन सकता था। करोड़ों रुपए लगाकर उसने कुत्ता ही बनना पसंद किया। अब आप देख रहे हैं उसकी वीडियो कितनी हिट जा रही है। लोग उस पे बैड कमेंट कर रहे हैं कि इसने फजूल पैसे खर्च किए, इसने अपनी ज़ात को कुत्ता बना लिया। हालांकि कुत्ता खुद भी पाल सकता था, लेकिन क्या ये वाकई रियल है कि वो इंसान से कुत्ता कैसे बन गया? आए दिन ऐसी कोई ना कोई ख़बर आपको यूट्यूब पर मिलती ही रहती है, लेकिन ये तो सबसे अनोखी ही थी। खैर इसको छोड़ें, लेकिन आपको याद होगा कि आपने एक वीडियो ऐसी देखी होगी मुमताज़ बेगम की, जिनका मुंह औरत का है और धड़ शेर का है। चलिए उसकी याद को दोबारा ताज़ा कर लेते हैं, ये देखें वीडियो में। मेरा भी ऐसे एक पहचान बनी हुई है कि ये मुमताज़ बेगम की एक रोल में अदा करती हूँ। ये देखिए, दो में, ये पाँव में, ये हाथ है, ये जिस्म है। यकीनन आपको याद आ गया होगा कि ये मुमताज़ बेगम कराची के ज़ू में इन्होंने रखा हुआ है और किस तरह ये कॉस्ट्यूम पहन के सारा दिन अपनी ड्यूटी अंजाम देती हैं। और इसी तरह इस जापानी शख्स ने भी ये एक कॉस्ट्यूम तैयार करवाया और उसने जब पहना तो लोगों को तो तशवीश होने लगी। आपको पता है कि लोगों को तो कोई ना कोई ख़बर चाहिए होती है। इसी तरह लोगों ने उसकी न्यूज़ को पकड़कर वो रंग दिया कि सब दंग ही रह गए। ऐसा झूठ बोला इसके बारे में कि सब लोगों को सच का गुमान होने लगा। सिर्फ व्यूज़ के चक्कर में लोग वीडियो बनाते हैं और झूठे फेम पर ली गई इज़्ज़त जो होती है वो इज़्ज़त नहीं होती और झूठ से कमाया हुआ पैसा भी हराम होता है। मेरे अल्लाह के नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब इंसान झूठ बोलता है तो फरिश्ते उससे 40 कदम दूर चले जाते हैं। तो आप समझिए कि आपसे भी फरिश्ते इतने ही कदम दूर चले जाते हैं जब आप किसी ऐसी न्यूज़ को अपने अल्फाजों में बढ़ा चढ़ा कर लोगों के कानों तक पहुंचाते हैं। खुदारा उतनी बात बताया करें जितनी बात सच होती है, वरना झूठ के तो पाँव नहीं होते और ना उसका सर होता है, लेकिन आप उसमें जुर्मदार हो जाते हैं अल्लाह के यहाँ, क्योंकि अल्लाह ताला को झूठ बोलने वाला इंसान बिल्कुल नापसंद है। अल्लाह ताला हर गुनाह माफ़ कर देंगे, लेकिन झूठे का झूठ कभी माफ़ नहीं करेंगे। लेकिन आज हमें कमाने में ये नहीं पता चलता कि हमारी कमाई हलाल है या हराम है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक शख्स हाजिर हुआ और उसने कहा कि अल्लाह के नबी, हमें किस तरह पता चलेगा कि हम अपने बच्चों को हराम खिला रहे हैं या हलाल करा रहे हैं? तो अल्लाह के नबी ने बहुत प्यारी मिसाल दी कि अगर आपके बच्चे फरमाबरदार हैं, अगर घर में सुकून है, अगर घर में लड़ाई झगड़ा नहीं होता, तो आपके घर में हलाल रिज़्क़ आ रहा है। और अगर आपके घर में बेसुकूनी है, लड़ाई झगड़ा है, औलाद नाफरमान है, तो इसका यकीनन यही मतलब है कि आप अपने बच्चों के मुंह में हराम डाल रहे हैं। आज वाकई हमें पता नहीं चलता कि हमारे घरों में कमाई कौन सी आ रही है, हम किस तरह की कमाई कमा रहे हैं, हलाल है या हराम है। लेकिन नफसा नफसी के दौर में हम तो हराम और हलाल का फ़र्क ही भूल गए। लेकिन इस चीज़ को हम बोले हैं, अल्लाह ताला नहीं बोले। अल्लाह ताला का निज़ाम वैसे ही चल रहा है, दिन भी चढ़ रहा है, रात भी होती है, गर्मी भी आती है, सर्दी भी आती है। अल्लाह ताला जिस तरह पैदाइश पहले भी करते थे, उसी तरह अल्लाह ताला का अब भी निज़ाम चल रहा है, लेकिन हम इंसान ही भूल गए हैं। अल्लाह की बनाई हुई मखलूक अल्लाह को ही आंखें निकालने शुरू हो गई है, अल्लाह के ख़िलाफ़ चलना शुरू हो गए हैं। हमने दिन को रात और रात को दिन बना लिया है, इसलिए हमारी ज़िंदगियों में सुकून नहीं रहा। जब आप छोटे थे तो यकीनन आपने ये कहानी तो सुनी होगी कि शेर आ गया, शेर आ गया। एक लड़के को बहुत ज़्यादा मजाक करने की आदत थी। वो हर एक दिन ऐसा एक नया प्लान बनाता था झूठ बोलने का कि सबको कहता था कि शेर आ गया। लोग भाग कर जाते थे तो मजाक उड़ाता था, हंसता था, लेकिन एक दिन वाकई शेर आ गया। अब जब उसने लोगों को
بلانا شروع کیا تو لوگ نہیں آئے، کیونکہ لوگوں کو پتہ تھا کہ یہ مذاق کر رہا ہے۔ اس کی یہ مذاق اڑانے کی عادت نے اس کی جان لے لی، اور مذاق، جھوٹ میں بولا ہوا مذاق، وہ جو ہے وہ انسان کے لیے زندگی تباہ کرنے کے برابر ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مزاح کو پسند کیا ہے، لیکن مذاق کو پسند نہیں کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک دفعہ صحابہ کے پاس بیٹھے تھے، ان میں حضرت علی علیہ السلام بھی تھے، اور سامنے کھجوریں رکھی ہوئی تھیں۔ تمام صحابہ کھجوریں کھا رہے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی کھجوریں کھانی شروع کر دیں۔ حضرت علی علیہ السلام چونکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بہت چھوٹے تھے، تو انہوں نے اپنی کھجوروں کی گٹلیاں آپ کی گٹلیوں میں ملانا شروع کر دی۔ بعد میں کہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سب سے زیادہ کھجوریں کھائی ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسکرا دیے اور کہا کہ ہاں، واقعی میں نے زیادہ کھجوریں کھائی ہیں، لیکن میں تو حیران ہوں کہ وہ کون سا شخص ہے جس نے گٹلیوں سمیت ہی کھجوریں کھا لی۔ یہ مزاح ہوتا ہے، کیونکہ مذاق اور مزاح میں فرق ہوتا ہے، لیکن آج ہم نے اپنی زندگیوں میں جھوٹ بولنے کو مذاق کا نام دے دیا ہے۔ خیر، اللہ تعالیٰ ان سب کو ہدایت دے۔ اسی طرح بہت سے لوگوں نے ایسے پرینک بنائے ہوئے ہیں کہ جس سے وہ لوگوں کے ساتھ مذاق کرتے ہیں، اور پھر بعد میں کہہ دیتے ہیں کہ ہم تو آپ کی ویڈیو بنا رہے ہیں، اور وہ سامنے کیمرہ لگا ہوا ہے، جس سے ہو سکتا ہے میں بھی کسی کو ہارٹ اٹیک آنے کا خدشہ ہو، یا کسی کی طبیعت خراب ہو جائے، یا کسی کے گھر کا معاملہ خراب ہو جائے۔ تو ایسے کام نہیں کرنے چاہیے، یہ سب اسلام میں حرام ہے۔ لیکن افسوس اس بات پر ہوتا ہے کہ بہت سی ایسی دینی چینل ہیں، دینی باتیں بتانے والے لوگ ہیں، جن کو لوگ لائک نہیں کرتے، نہ ان کی ویڈیو کو شیئر کرتے ہیں، اور نہ ان کے چینل کو سبسکرائب کرتے ہیں، لیکن اس طرح کے فیک نیوز پھیلانے والوں کو بہت ہی عروج پر چڑھا دیتے ہیں۔ اگر آپ کی آنکھیں ٹھیک ہیں تو آپ اس کو دیکھیں کہ کیا آپ کو یہ کتا لگ رہا ہے۔ وہ علیحدہ بات ہے اگر وہ کتوں جیسی حرکتیں کرے، لیکن خیر وہ تو غیر مسلم لوگ ہیں، لیکن ہم لوگ مسلمان ہونے کے باوجود اس طرح کی گھٹیا حرکتیں کرتے ہوئے اچھے نہیں لگتے، اور جھوٹ کا سہارا لے کر اور فیم کو پانے کے لیے جب ہم اس طرح کی ویڈیو چڑھاتے ہیں تو میرے خیال میں فیم نہیں ملتا، اور نہ فیم لینے کے چکروں میں اس طرح جھوٹ کو پروموٹ کیا کریں۔ اگر آپ کو یقین نہیں آتا تو یہ ویڈیو دیکھیں کہ کیا یہ ویڈیو ریئل ہے یا فیک ہے، آپ کو خود ہی پتہ چل جائے گا۔ اتنا بڑا جھوٹا کلیم لوگ اس ویڈیو کے اوپر کر رہے ہیں۔ کوئی کہہ رہا ہے کہ 100 کروڑ روپے اس آدمی نے خرچ کر دیے کتا بننے کے لیے، کوئی کہہ رہا ہے 200 کروڑ خرچ کر دیے۔ ارے میرے بھائی، یہ ایک فرضی نیوز ہے۔ جاپان کے رہنے والے اس آدمی نے صرف 10 لاکھ روپے خرچ کر کے ایک ریئلسٹک کتے کا کاسٹیوم بنوایا تھا۔ چلیں جی، اب تو آپ کو پتہ چل گیا ہے کہ یہ بالکل فیک نیوز ہے، اور لوگ صرف اس کو ویسے ہی فیم دے رہے ہیں ویوز کے چکروں میں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس طرح کی جو جھوٹی خبریں پھیلانے سے بچائے، اور جو حق سچ ہے اس کو پھیلانے کا اللہ تعالیٰ ہمیں شرف نصیب فرمائے، کیونکہ جو سچ ہے وہی حق ہے، اور میرے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ جس نے سچ حق بات آگے بتا دی، اس نے گویا دین اسلام کو پھیلانے میں میری مدد کی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ کروڑوں درود، کروڑوں سلام، اور اگر ویڈیو اچھی لگے تو ثواب کی نیت سے شیئر کر دیں، اور چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیا کریں، کیونکہ اس طرح کی اچھی ویڈیو آپ کو میرے چینل پر ملیں گی جو کہ آپ کو دین سے ریلیٹڈ بہت سی باتیں بتاتی رہے گی۔ جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔